अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। ज़िंदगी में हमें कुछ बहुत अहम डील्स करना पड़ती हैं और वो ऐसी होती हैं कि जिनके बारे में जिनके ऊपर हमारी ज़िंदगी का इन्हसार होता है कि हमारी ज़िंदगी पहले से बेहतर हो जाएगी या शायद पहले से ख़राब हो जाएगी। और फिर यूँ भी है कि ज़िंदगी का बेहतर या ख़राब होना तो एक तरफ, लेकिन एक इंसान ख़ुद जो है उसकी वजह से या तो अगर वो बेहतर डील हो गई तो इंसान के एतमाद के अंदर बहुत इजाफ़ा होता है, और अगर खुदा न खास्ता वो डील अच्छी नहीं हुई तो फिर एक इंसान का जो एतमाद है वो यकीनन शैटर हो जाता है और कमज़ोर पड़ जाता है। लिहाजा हमारे लिए अहमियत की हामिल बात यह है कि हमें मज़ाकरात, जो भी डील हमें करनी है, जो मुज़ाकरात हमें करने हैं, हम उनको ज़रा बेहतर अंदाज़ के अंदर पहले से प्रीपेयर्ड तरीके के साथ हम लोग करें। और वो पहले से बेहतर कह लें कि पहले से तैयार होके आना, ये बड़ी अहमियत की हामिल बात है। और इसकी अदम मौजूदगी के अंदर एक इंसान जो है यकीनन गलत स्टेप्स ले जाता है, या दूसरे के जो गलत स्टेप्स हैं उनको एक इंसान कबूल कर लेता है, उनके सामने स्क्यूम कर जाता है। 10 ऐसी बातें हैं कि जो हम ज़िंदगी का बहुत ही अहम डील करने जा रहे हों, वो करते हुए हमें इन 10 बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। पहली बात कौन-सी है कि डोंट नेगोशिएट अनलेस यू नीड टू, कि जब तक आपकी मजबूरी ना हो आप मज़ाकरात नहीं करें, बल्कि मज़ाकरात की बजाय आप बताएं कि भई ये है जो मैं चाहता हूँ, या ये है जो मेरे नज़दीक दुरुस्त है, और आप इस पे अमल करें और आप इसके मुताबिक मेरे साथ मामला करें। लेकिन फ़र्ज़ कर लें आप जो है मजबूरी बन जाती है आपकी, तो फिर उस सूरत के अंदर आप मज़ाकरात करें। दूसरी उसके अंदर बात जो हमें याद रखने वाली वो ये है कि जी, डोंट नेगोशिएट विद योरसेल्फ। ये क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि एक इंसान बहुत ज़्यादा डरा हुआ सा रहता है कि जी मैं ये करूँ, मैं वो करूँ। तो वो बहुत डर जो है एक इंसान के अंदर से, वो ज़ाहिर है कि वो दुरुस्त बात नहीं है। एहतियात, ज़रा-सी एहतियात अच्छी बात है, लेकिन जो डर होता है, जो फ़ियर होता है, अब आप इस बात की मैं आपको यूँ एग्ज़ाम्पल देता हूँ कि जो लोग भी ज़्यादा डरे हुए जाते हैं मज़ाकरात के अंदर, वहाँ पे क्या होता है कि वो बड़ी आसानी से हार मान जाते हैं। और जो लोग ज़रा एतमाद के अंदर होते हैं, वो ज़ाहिर है कि दूसरे से अपनी बात जो है वो मनवा लेते हैं। तो पहला मैंने अर्ज़ किया था कि डोंट नेगोशिएट अनलेस यू नीड टू। आप उस वक़्त तक मज़ाकरात की तरफ ना आएँ जब तक आपकी मजबूरी ना बन जाए, और फिर जब मजबूरी बन जाए तो फिर मज़ाकरात के लिए जाएँ, बट डोंट नेगोशिएट विद योरसेल्फ। फिर आप ज़्यादा डरे-डरे हुए आप ना जाएँ। ये 2 बातें हैं, और 10 बातें हैं इस ज़ुमरे में जो किसी भी अहम डील के वक़्त जो है हमारे पेश नज़र रहनी चाहिए। तीसरी है, नेवर एवर एक्सेप्ट द फर्स्ट ऑफ़र। नेवर एवर एक्सेप्ट द फर्स्ट ऑफ़र। जो पहली ऑफ़र हमें मिलती है, कभी भी आप कबूल ना करें। अगर आप फ़ौरी तौर पे कबूल करेंगे तो उसके 2 नुकसानात हैं। पहला नुकसान ये है कि मुमकिन है कि वो बाद में, ज़ाहिर है कि वो डायरेक्टली तो अपनी पूरी ऑफ़र नहीं देते ना, कम से ही स्टार्ट करते हैं, तो वो फिर ये है कि आगे नहीं बढ़ेंगे। और दूसरा नुकसान ये है कि वो ये समझेंगे, अगर आपने पहली बार ही हमने उनकी बात मान ली, तो वो ये समझेंगे कि यार उन्होंने ज़्यादा ऑफ़र कर दिया, उन्हें कम ऑफ़र करना चाहिए था। तो डोंट एक्सेप्ट द फर्स्ट ऑफ़र, ये तीसरी बात है। चौथी बात क्या है? नेवर मेक द फर्स्ट ऑफ़र इफ़ यू कैन अवॉइड। वो चौथी बात ये है कि आप पहले ऑफ़र करें भी नहीं, बल्कि हालात का आप जायज़ा लेते रहें। मैं एक दफ़ा वहाँ पे आई वेंट टू बाय द कर्टन्स, तो मैंने ये देखा कि वहाँ पे एक बड़ा स्टोर था, तो वो उन्होंने पैसे माँगे, बट आई डिड नॉट पुट फॉरवर्ड माय ऑफ़र। मैं उनसे घटवाता रहा, और कम करें और कम करें और कम करें, और जब वो बॉटम पे आ गए तो फिर वहाँ पे अपनी ऑफ़र दी। तो ये है कि डोंट
give the first offer as well. تو یہ چوتھی بات یہ ہے کہ never make the first offer. پانچویں بات کیا ہے؟ پانچویں بات ہے 80-20 کا جو رول ہے. اب یہ 80-20 کا رول ہے، یہ کہاں سے آ گیا؟ دیکھیں، اللہ نے ہمیں 2 آنکھیں دی، 2 کان دیے، یہ ملا کے 4 ہو گئے، اور زبان اللہ نے ہمیں 1 دے دی. تو یہ 4 چیزیں ملا کے سننا اور دیکھنا، یہ 80% ہو گیا، اور ایک جو چیز ہے پانچویں زبان، وہ 20% ہو گیا. یعنی ہم نے گویا 4 حصے سننا ہے، 80% ہم نے سننا ہے اور دیکھنا ہے اور سمجھنے کی کوشش کرنی ہے، اور 20% ہمیں بولنا ہے. بولنا ہمیں کم سے کم ہے، اور اس وقت تک سنتے رہیں جب تک دوسرا بندہ جو ہے وہ بولتا رہے. اور چھٹی بات ہے نو فری گفٹ. اور یہ فری گفٹ کہاں سے آ گیا بھائی؟ دیکھیں، یہاں پہ جو آپ ایک فری میں ایک ایسی انفارمیشن دیتے ہیں، ایک ایسا کوآپریشن ان کو دیتے ہیں، تو یہ گویا کہ فری گفٹ ہے. تو فری گفٹ ہمیں ان کو آفر نہیں کرنا، بلکہ ہمیں یہ دیکھنا ہے. اس لیے نہیں دینا کہ جی اگر آج ہم کوئی فری ان کو گفٹ دیتے ہیں، آج کا جو فری گفٹ ہے وہ ٹمارو کا، یعنی آج کا وہ جو ہم نے کر دیا، تو وہ کل کا وہ اس سے زیادہ مانگیں گے. دے ول بی ڈیمانڈنگ مور دین دیٹ. تو اس وجہ سے کوئی چیز ہمیں، جیسے کوئی معلومات ہوں، جیسے کوئی کوآپریشن ہو، تو وی ڈونٹ ہیو ٹو گیو اٹ ٹو دیم. اور ساتویں بات ہے، دیکھیں کہ واچ دا سلامی، کہ آپ ان کو بس اچھی طرح آپ جو ہے وہ غور کرتے رہیں. اور پھر ایک جو پیکیج جو ہوتا ہے، پیکیج کو آپ نے بڑی خوبصورتی سے ڈیزائن کرنا ہوتا ہے. اس میں کئی چیزیں اتنی اہمیت کی حامل نہیں ہوتی، لیکن ان کو پیکیج کا حصہ بنایا جاتا ہے. اب آپ اس کی مثال یوں لے لیں، دیکھیں آج کل جو ہے سیل فون کا دور ہے، اور جتنے بھی یہ سیل فون کے جو برانڈز ہیں، جو کمپنیاں ہیں، وہ ایسی نئی آفر لے کر آتے رہتے ہیں. جب ہم ان کو دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یار اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ اس کو بڑے اعتماد سے پیش کرتے ہیں. تو یہ جو پیکیج بنانا، یہ جو وہ کہتے ہیں نا، کسی کی جاب لگ گئی، بھئی کیا پیکیج ہے؟ اس پیکیج میں صرف جو ہے وہ نہیں ہوتا کیا، ناٹ اونلی کہ جی آپ کی سیلری کیا ہے، کچھ اور چیزیں. تو ایسی کچھ غیر اہم چیزیں جو ہیں اس کے اندر وہ آپ شامل کریں، لیکن اس کو پریزنٹیشن اس کی ایسے دیں، اس کو ایسے کر کے پیش کریں کہ جیسے شاید کوئی آپ بڑا کمپریہنسو قسم کا پلان ان کو دے رہے ہیں. آگے ہے 8ویں بات ہے اوائڈ دا راکیز ریگریٹ. یہ کیا ہوا؟ اوائڈ دا راکیز ریگریٹ. could I have done better, should I have done better. یعنی آپ بعد میں جو ہے یہ جو ریگریٹ ہے کہ جی بعد میں یار مجھے بہتر کرنا چاہیے تھا، میں یوں کر سکتا تھا، مجھے یوں کرنا چاہیے تھا. ہاں ٹھیک ہے جی. اور یہ اس سے بچنا اگر آپ چاہتے ہیں تو پھر آپ کیا کریں؟ اگر آپ اس سے بچنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو کیا کرنا چاہیے کہ جی وہ یہ ہے کہ جو میں کنسیشن وہ مجھ سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں یا میں آفر کرنا چاہ رہا ہوں، اس میں پہلے مجھے یہ دیکھنا ہے کہ جی میری طرف سے کیا قربانی اس کے اندر ہے، سیکریفائس ہے، اور ان کی طرف سے ان کو کیا پہنچنے والا بینیفٹ ہے. ٹھیک ہے جی. یہ دیکھ لیا. جب یہ بات سمجھ میں آ گئی تو پھر کیا ہے کہ یہ پہلی بات ہے وٹ اٹ کاسٹ ٹو می. یہ پہلی بات دیکھ لیں. ٹھیک ہے. دوسری بات وٹ از، یعنی اس کی مجھے کیا قیمت چکانی پڑے گی. اور دوسری وٹ از اٹس ورتھ ٹو دیم، اس کا ان کو کیا بینیفٹ ہے، یہ دوسری بات. تیسرا آئی نیڈ سم تھنگ ان ریٹرن وچ ول بی آف ایکول کاسٹ ٹو دیم اینڈ ایکول بینیفٹ ٹو می. پھر اگر مجھے وہ چیز چاہیے جواباً کہ جو ان کے لیے اتنی ہی کہہ لیں ان کو قربانی کرنی پڑے اور مجھے اس کا اتنا ہی بینیفٹ بھی ملے. یہ 8ویں بات ہے. 9ویں بات ہے آلویز اوائڈ دا کوئک ڈیل. یہ بڑی اہمیت کی حامل بات ہے. آپ کبھی بھی تیزی سے آپ ڈیل کی طرف نہ جائیں، ڈیل کلوز کرنے کی طرف، یعنی فائنل ایگریمنٹ کی طرف آپ کبھی بھی نہ جائیں، بلکہ آپ بہت سلو طریقے سے، بہت پھونک پہ آپ قدم رکھیں. جتنا بھی آپ سمجھیں نا کہ فرض کر لیں جو آپ آفر کر رہے تھے وہ فوری آپ کو مل بھی رہا ہے، پھر بھی اس کے باوجود بھی آپ جلد بازی سے کام نہ لیں. یہ جو ڈیل کرنے کے اندر جلد بازی ہے، یہ جو ان کی، یہ اس کا ہمیں نقصان لیٹر آن ہو سکتا ہے. آلویز اوائڈ دا کوئک ڈیل. یہ 9ویں بات. 10ویں اور آخری بات نیور ریویل وٹ یور باٹم لائن از وٹ یور باٹم لائن واز
as it will turn the perceived win-win to into a lose-win. देखें, जब एक डील हो चुका, कभी भी आप ये ना बताइएगा कि मेरी बॉटम लाइन तो ये थी, यानी गोया कि मैं इस हद तक मैंने आ जाना था, जिस हद तक, हालांकि अब डील हो चुकी है, पैसे आ चुके हैं, लेकिन कभी भी ये ना बताएं, कभी भी ये ना बताएं, क्योंकि अगर आप ये बताएंगे तो पहले तो वो ये समझ रहे थे कि शायद जो हुआ है उनके लिए भी अच्छा, आपके लिए भी, लेकिन लेटर ऑन वो ये समझने लगेंगे कि शायद ये उनके लिए घाटे का सौदा और आपके लिए सिर्फ फ़ायदे का सौदा। लिहाजा आप कभी भी नहीं ना बताएं, बाद में डील होने के बाद कभी भी ना बताएं, बल्कि आप संजीदा न रहें और कोई ऐसी हरकत भी ना करें, कोई ऐसी बात किसी अंदाज से ना कहें, कोई ऐसा तासुर ना दें कि जिससे लगे कि जैसे आप जो है वो गोया कि आप तो बहुत ही ज़्यादा कामयाब हो गए, और ऐसा कोई तासुर ना दें। हालांकि भई आप तो इससे कम पे भी राज़ी थे, लेकिन आपको बेहतर मिल गया। किसी तरह से कोई ऐसा तासुर ना दें कि जिससे लगे कि जैसे ये आपके बहुत फ़ायदे का और उनके लिए बहुत घाटे का सौदा है। तो ये वो 10 बातें हैं जो हमारे एक्सपर्ट कहते हैं कि भई इन 10 बातों का आपने ध्यान रखना है। अगर आप ये चाहते हैं कि जी, अगर आप कोई ऐसा अच्छा डील करना चाहते हैं, जिस पे आपको बाद में पछताना ना पड़े, तो फिर आप इन 10 बातों का ख़्याल ध्यान रखें।